आपकी जो बातें हैं, आपकी जो प्लानिंग है, आपकी जो क्रिएटिव स्किल्स हैं या आपकी जो प्रेजेंटेशंस हैं, वो आपकी इज्जत अफजाई की वजह बनेंगी। लोग आपकी बातों में दिलचस्पी लेंगे, आपका अंदाज़े गुफ्तगू गैर मामूली देखने को मिलेगा। आपके खुद के अंदर भी बोलने के लिए बहुत सारी चीज़ें होंगी। ये अल्लाह ताला की तरतीब दिए हुए महीने जो हैं, उसमें ये रहमतों, बरकतों और जहन्नम से खुलासी का महीना। अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। इस हफ़्ते बहुत सारी तफसील है। ये मार्च का तकरीबन सेकंड वीक है, 5th ऑफ मार्च से सो ऑन 11th मार्च तक जो एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस, जो स्पिरिचुअल चेंजेस आपके सामने आनी है, उससे मुतल्लिक एज़ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर मैं अपनी ओपिनियन आपके सामने रखूँगा। इस हफ़्ते दो चेंजेस हैं। एक चेंज बहुत बड़ी है एंड सोलर सिस्टम में कोई भी चेंज आती है वो छोटी तो नहीं होती, हमेशा ही बड़ी होती है, लेकिन सम टाइम इम्पैक्ट्स जर्नल से आते हैं एंड सम टाइम इम्पैक्ट्स बहुत बड़े आते हैं। दोनों ही चेंजेस 10 मार्च को हैं। पहली चेंज ये है, एस्ट्रोलॉजिकली रमज़ान का चांद तुलू हो जाएगा। इसके दो सेक्टर्स हैं। एक जो इम्पैक्ट आता है निज़ाम शमसी से, लेकिन दूसरा ये अल्लाह ताला की तरतीब दिए हुए महीने जो हैं, उसमें ये रहमतों, बरकतों और जहन्नम से खुलासी का महीना है। इसके जिस तरह के इम्पैक्ट्स आएंगे वो सब तफसील बयान करूँगा। चांद बहरहाल 10 तारीख को हो जाएगा एस्ट्रोलॉजिकली। जैसे मैं ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं बना रहा हूँ, पूरी दुनिया के लिए। एंड होपफुली 11 तारीख को रोज़ा होगा एंड मोस्ट प्रॉबली सारी ही मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में एंड पाकिस्तान, साउथ एशियन कंट्रीज़ में एक ही टाइम पर होगा। बट रुअत हिलाल कमेटी अपनी एक अथॉरिटी रखती है, वो गवाही इकट्ठी करेंगे एंड देन वो ऐलान कर देंगे इंशाल्लाह। एंड उम्मीद यही है कि 10 तारीख को चांद होगा और 11 तारीख को पहला रोज़ा होगा। दूसरी चेंज सेम डे 10 तारीख को मरकरी नाम का एक प्लैनेट है जो आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। एरीज़ मरकरी आपके लिए आपके फर्स्ट एंगल पर आ जाएगा। अब रफ्ता रफ्ता जो 12th एंगल पर प्लैनेट्स इकट्ठे हो गए थे वो निकलना शुरू हो चुके हुए हैं एंड उसकी वजह से एरीज़ पीपल को काफ़ी बेनिफिट्स मिलेंगे। मरकरी अपने तरह के एडवांटेजेस जो मरकरी के ज़िम्मे अल्लाह ताला ने लगाए हुए हैं वो आपको 10 तारीख से मिलना शुरू हो जाएंगे। मरकरी जो जर्नल इम्पैक्ट्स देता है उसमें कम्युनिकेशन है, माइंड स्किल्स हैं, लर्निंग एबिलिटीज़ हैं, राइटिंग स्किल्स हैं, कंसंट्रेशन है, पब्लिक इमेज है, या फिर आपके अपनी जहनी कारकर्दगी का बूस्ट अप होना है। लेकिन ये एरीज़ के लिए सिर्फ ये जनरल एडवांटेजेस की वजह नहीं बनता, इसके कुछ स्पेशल एडवांटेजेस भी हैं। जैसे एक तो ये आपके फर्स्ट एंगल पर है, तो आपकी पहले सिर्फ अपीयरेंस ही आपकी इज़्ज़त अफजाई की वजह बनती होगी। आप अपने आप को बहुत अच्छे, रोबदार या बावकार शख्सियत के तौर पर पेश करते होंगे। लेकिन आफ्टर सपोर्ट ऑफ मरकरी स्टार्टेड फ्रॉम 10th ऑफ मार्च, आपकी जो बातें हैं, आपकी जो प्लानिंग है, आपकी जो क्रिएटिव स्किल्स हैं या आपकी जो प्रेजेंटेशंस हैं, वो आपकी इज़्ज़त अफजाई की वजह बनेंगी। लोग आपकी बातों में दिलचस्पी लेंगे, आपका अंदाज़े गुफ्तगू गैर मामूली देखने को मिलेगा। आपके खुद के अंदर भी बोलने के लिए बहुत सारी चीज़ें होंगी, कहने के लिए बहुत सारी चीज़ें होंगी, आइडियाज़ होंगे, कम्युनिकेशन स्किल्स होंगी। लेकिन बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई। मरकरी आपके लिए दो और चीज़ों की वजह भी बनता है। ना इत्तफाकी को ख़त्म करता है, विद योर ओन प्लान्स, विद योर ओन न्यू वे आउट्स। जहाँ चीज़ें स्टक हो गई थी, घर में ही दो किरदारों के दरमियान, दो फैमिली मेम्बर्स के दरमियान कोई आइडियाज़ स्टक हो गए थे, सो अब उनमें कोई नई शक्ल तरतीब देगी एंड उसकी वजह से घर में ना इत्तफाकी जो पैदा हो जाती है, जिससे थोड़ा माहौल इंटेंस रहता है, वो रिपेयर होगा। तो ये उसका एक एडवांटेज। उसका दूसरा एडवांटेज ये है कि इसकी वजह से आप एक कम्युनिटी को डील कर सकेंगे। इट इज़ नॉट अ वन ऑन वन बेनिफिट्स कि मैं एक मोहब्बत करने वाले के सामने बैठा हूँ और वो मुझसे कोई बात कर रहा है एंड मैं उससे बात कर रहा हूँ एंड हम दोनों आपस में बस जहनी हम आंगी में। बहुत सारी सोचें
کمیونٹی لیول لائک گروپ آف پیپل جو مختلف آرا رکھتا ہے, جو مختلف نظریات رکھتا ہے, آپ اسے موٹیویٹ کر جائیں گے. دس از یور کوالٹی آفٹر 10th آف مارچ. اس کا تیسرا اور آخری ایڈوانٹیج جو ایریز کو ملے گا وہ 6th اینگل کے ایڈوانٹیجز ہیں, دیٹ از یور ہیلتھ. تمام وہ ایریز جو انگزائٹی کے پیشنٹس تھے, جو اوور تھنکنگ میں ملوث تھے, جو سینسٹیو نفسیات رکھتے تھے, نان ڈیسائزو تھے, یا پھر کسی حد تک ان کے اندر بزدلی بھر گئی تھی. سو دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ ایریز کہ آفٹر 10th آف مارچ اٹ ول بی ریکور نیچرلی وداؤٹ اینی ایفرٹس. بٹ ایفرٹس تو کرنے چاہیے, کیونکہ 10th آف مارچ کو جیسے ہی رمضان کا چاند ہوگا برکتوں کے دروازے کھلیں گے. یہ وعدہ کسی سائنس کا نہیں ہے, یہ وعدہ کسی اسٹرالوجر کا نہیں ہے, یہ وعدہ کسی بزرگ کا نہیں ہے, یہ وعدہ کسی حکومت کا نہیں ہے. جس نے یہ دنیا بنائی, جس کی ملکیت ہے رحمتیں, جس کی ملکیت ہیں آپ لوگ, جس کی ملکیت ہیں یہ وقت, وہ خود اپنے الفاظ میں یہ بیان کر رہے ہیں کہ رمضان کا مہینہ رحمتوں اور برکتوں کا ہے. تو اس کے بعد کوئی پیچھے جواز باقی نہیں رہتا اس بات کو یقین کر لینے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے رحمتیں کھول دی. جیسے ہی چاند ہوگا, تمام وہ ڈیفیشنسیز جو آپ اپنی روزمرہ کی زندگی کے اعمال کی وجہ سے, تمام وہ نحوستیں, سادہ لفظوں میں ڈیفیشنسیز لفظ تھوڑا سمجھ نہیں آئے گا, نحوستیں, اب بندے کے اعمال کچھ نحوستیں پیدا کرتے ہیں, پھر رب تعالیٰ کبھی کبھار بائی رولز آف اسپرچوالٹی اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیتا ہے کہ اب تم جو چاہو کرو. کوئی بے حیائی ہم کر بیٹھے تھے, کوئی غلط عادت ہم اپنا بیٹھے تھے, کوئی روٹین میں ہی ہم سے فیصلے غلط ہو گئے تھے, تو اس سے جو نحوست ہمارے ساتھ چپکتی ہے اور پھر ہم اس سے جان نہیں چھڑا پاتے. رمضان از دا رائٹ ٹائم جب ہم ان ٹربل سے باہر آ سکتے ہیں. روزہ آپ کی خرابیوں کو, نمازیں, اذکار, اللہ کو یاد کرنا, ان سب کو ریکور کر دے گا. ویسے جو نیا چاند آسٹرولوجیکلی ہونے والا ہے وہ آل کے 12th اینگل پر ہونے والا ہے. دیٹ از آلسو اے اسپرچول اینگل. جب آپ کو خواب سچے آنا ایکسپیکٹڈ ہے, جب آپ اپنے اندر حقیقت پسندانہ سیکٹر دیکھیں گے, جب آپ اپنے اندر جو ایک لبادہ اڑا ہوا تھا اپنے خرابیوں کا یا ٹیمپٹیشنز کا, وہ آپ اپنے اوپر سے ہٹا دیں گے. یہ دو نئی چینجز تھیں جن کی اتنی تفصیل بیان کی. جو جنرل پچھلی چینجز چلتی آ رہی ہیں ان میں مارس آپ کے 11th اینگل پر ہے. دیٹ از آئیڈیل, دیٹ از یور رولنگ پلانٹ, اینڈ مارس از یور فزیکل اسٹرینتھ. سو یو آر ہائیلی ایلیجیبل فار سم ہارڈ ورک, جفا کشی, سخت محنت, یا پھر اپنی جو ذہنی کارکردگی ہے اس کو بڑھانے کی طاقت. اینڈ لاسز ریکوریز, ایسے ایریز جو پراپرٹی کے کسی معاملات میں الجھ گئے تھے, کیسز میں الجھ گئے تھے, انویسٹمنٹس میں الجھ گئے تھے, یا ڈیسیجنز میں الجھ گئے تھے, تو اٹ از ویری ایکسپیکٹڈ کہ وہ ریلیز ہو جائیں گے. وینس از ان یور 11th اینگل ود مارس. وینس از یور لائف پارٹنرشپ, وینس از یور لو لائف, وینس از یور رومانس, وینس از یور ایموشنل انٹرسٹ, وینس از یور پلیجر. سو اٹ از آلسو گڈ. سورج آپ کے لیے ابھی 12th اینگل پر ہے. اگلے ہفتے انشاءاللہ, اگلے سے یا 20 تاریخ کے بعد یہ بھی نکل جائے گا یہاں سے. سو ایریز ول بی پرفیکٹ انشاءاللہ ان دا منتھ آف مارچ, 20th مارچ سے. سو اس سے پہلے ابھی کافی چیزیں رجحان پکڑ رہی ہیں پازیٹیوٹیز کا, تو آپ کو اپنے جو پلانز ہیں انہیں پختگی کی طرف لے جانا چاہیے. میں ایز اے پروفیشنل اسٹرالوجر وقت آنے سے پہلے ہی آپ کو آگاہ کر رہا ہوں کہ مارچ کے بعد آپ کی ٹیک آف ٹائم شروع ہے. آپ اپنی ذرا کریج اکٹھی کریے تاکہ آپ کامیابی حاصل کر سکیں. جو ایریز اپنی نیچرل فارم میں ہی بہت اچھے ہیں, انہیں ضرورت نہیں کسی طرح کی ریمیڈی پرفارم کرنے کی, وہ اپنی عبادت کی طرف توجہ دیں, سورہ شمس پڑھیں, ادروائز بھی روزہ رکھیں, تلاوت قرآن مجید کریں. لیکن جو ایریز الجھے ہوئے ہوں صحت میں, ریلیشنز میں, ایجوکیشن میں, فائنینس میں, اپنی شخصیت میں, یا پھر فیملی لائف کی الجھنیں انہیں گھیرے ہوئے ہوں, انہیں بلو سفائر پہننا چاہیے. بلو سفائر از اے کیٹلسٹ. 25 سالہ تحقیق کے بعد یہ بات کلیئر ہے کہ بلو سفائر ایریز کو کافی بینیفٹس دیتا ہے. ان کی سلو پرفارمنسز کو فاسٹ کر دیتا ہے. اگر وہ ایک نیچرل بلو سفائر ہے تو آپ کی اسٹرینتھ کو آلموسٹ 100% بڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے.
नेचुरल ब्रू सफ़ायर विद सूरह शम्स 5 टाइम्स इन द रमज़ान। आई होप कि 2024 का ये बेहतरीन दौर होगा जब आप अपनी स्पिरिचुअल एंड साइंटिफिक ट्यूनिंग मुकम्मल कर लेंगे एंड यू विल बी परफेक्ट पैरेलल टू द नेचर एंड रेडी फॉर द टेक ऑफ। फिर भी कुछ कमी रह जाए तो अपनी पर्सनल कैलकुलेशंस की तरफ जाइए। पर्सनल कैलकुलेशन से फाइंड आउट हो जाता है कि प्रॉब्लम्स कहाँ हैं, कितनी हैं और कैसे रिकवर की जा सकती हैं। नंबर ये नीचे चलते रहते हैं, आप इन पर रब्ता करके अपने लिए टाइम ले सकते हैं। एंड आखिर पर मेरा वो मैसेज, नेचुरल स्टोन्स के लिए हमने स्टोर बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ये ऊपर कार्ड में भी उसका लिंक आ रहा होगा। अगर किसी को हीलिंग स्टोन्स की ज़रूरत हो दुनिया के किसी भी हिस्से में तो वहाँ से वो बग़ैर हेजिटेशन के ऑर्डर कर सकते हैं। मैं उसे ख़ुद देखभाल कर रहा हूँ, प्रोफेशनल्स हायर किए हुए हैं एंड आपको आपके डोर स्टेप पर आपका स्टोन डिलीवर हो जाएगा। दैट्स ऑल फ्रॉम माई एंड। एरीज़, इन एडवांस आप लोगों को रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। अगली वीडियो तकरीबन रमज़ान से 1-2 दिन पहले आ जाएगी, बट वो रमज़ान से ही मुतल्लिक होगी। सो इन एडवांस मैंने आपको मुबारकबाद दे दी। अपनी दुआओं में, अपनी इबादत में मुझे भी याद रखिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप लोगों की सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती है। अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।